वेलकम बैक नाज़रीन। आपको बताएं कि कराची में गुल प्लाजा केस आने के बाद जो एक हलचल इस वक्त मच गई है वो माजी की नोकझोंक से कहीं ज़्यादा गहरी और तेज़ महसूस हो रही है। इस वक्त MKM और पीपल्स पार्टी के दरमियान कराची की गवर्नर्स पर इख्तिलाफात तो हमेशा से ही रहे हैं, बयानबाजी भी ये करते रहे हैं, एक दूसरे से मुतालबात भी करते रहे हैं, रूठने मनाने का सिलसिला भी माजी में जारी रहा है। लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि ये इख्तिलाफात जो हैं ये शायद बुनियादी असूलों से थोड़ा सा आगे बढ़ गए हैं। हो सकता है पीपल्स पार्टी को ज़्यादा टफ टाइम अभी मिले। कभी सियासी मजबूरियों के तहत नूरा कुश्ती में भी इस तरह के इख्तिलाफात बदलते नज़र आए। बहरहाल जी, सियासत है, पॉलिटिक्स है, कभी कोई रंग इख्तियार कर लेती है, इस पर तो कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन अब की बार सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ दिखाई देती है। अब की दफ़ा ऐसा लगता है कि MKM का कराची को बराह रास्त विफाक के कंट्रोल में देने का मुतालबा जो MKM कर रही है महज एक वक्ती सियासी नारा है, या इसके पीछे कोई कराची का दर्द दिल भी वो रखते हैं MKM वाले। इसके पीछे शहर के मुसलसल सानेहात हैं, अलमिये हैं, और कराची के अवाम का जो एक गमो गुस्सा है, ये सारा पस मंज़र में मौजूद है। इस सब पे डिबेट करते हैं क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार और MKM के लीडर्स की गुफ्तगू भी तलखी, बेबसी और इश्तियाल से भरपूर आज हमें नज़र आई है। क्या वो किसी सियासी वक्ती सियासी मुफाद का हिस्सा है, या हमेशा कुछ गिव एंड टेक करके तो मामला सेटल्ड जैसे होते रहे? तो अब की दफ़ा भी पीपल्स पार्टी मामलात को संभाल लेगी। सिर्फ यही नहीं है, जमात इस्लामी ने भी गुल प्लाजा आने के बाद सिंध हुकूमत को कटहरे में खड़ा कर दिया है, वो भी उनसे इस्तीफ़े मांग रही है। और सिटी गवर्नमेंट पर जोर देना, वो सिटी गवर्नमेंट पे चूँकि जोर दे रही है, तो क्या वो दरअसल ऐसे लग रहा है कि एक तीसरा बयानिया उन्होंने लाके खड़ा कर दिया है। उनको लगता है कि जो विफाकी हुकूमत है ना तो कराची उनसे संभल रहा है, ना ही सूबाई हुकूमत से संभल रहा है। तो इस सब पे डिबेट करते हैं। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमें ज्वाइन किया स्टूडियो में मियां सफर रहमान साहब है, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया मियां साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब हैं, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। और अशरफ शरीफ हैं, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया अशरफ साहब आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले मियां साहब की तरफ आ जाते हैं। मियां साहब, ये अभी ये जो कराची की सूरत हाल है, आपको नहीं लगता कि अब की दफ़ा ये नूरा कुश्ती कुछ ज़्यादा ही संगीन होती जा रही है? पीपल्स पार्टी के लिए मामला तो थोड़े से ज़्यादा टफ होंगे, शायद मामलात को संभालने के लिए उनको थोड़ी सियासी स्पेस भी देनी पड़ेगी। मेरा ख्याल है आपका जो दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू है ना, ये इसको मैं एंडोर्स करता हूँ, ये हकीकत है। देखिए, वहाँ पे बयानी असल में दो ही हैं, बड़े बयानी हैं। वैसे उनके नीचे जैली कई बयानी बन जाते हैं, और उसी तरह के फिर आगे स्टेटेड पोजीशन होती हैं, कोई तकारीर हो जाती हैं, कोई क्रिटिसिज्म भी हो जाती है। बाद औक़ात हम अभी आज एक फोरम में बैठे यही डिस्कशंस कर रहे थे, उसमें हमारे कोई आर्मी के वेटरन्स भी थे और लोग भी थे, तो जिसमें यही था कि बाद औक़ात कहीं ना कहीं कोई अंडरस्टैंडिंग हो चुकी होती है पार्टीज के दरमियान या स्टेक होल्डर्स के दरमियान, लेकिन ज़ेर ज़मीं कुछ यानी हो चुकी होती है ज़ेर ज़मीं, लेकिन बाला बाला कोई इस तरह के बयानबाजी भी कर दिए थे, गोलाबारी कर दी जाती है, जैसे गिव एंड टेक भी आप नूरा कुश्ती भी चले क्या लें कि जिसमें ये तासर ना मिल जाए कि जी ये पार्टी कॉम्प्रोमाइज कर गई है या अपने मौक़िफ़ से हट गई है। ज़ाहिर है चूंकि हर पार्टी का एक अपना इलेक्टोरेट होता है, उसके पीछे वोटर होता है उसका, तो वोटर जो होता है वो भी फिर अपना सोचता है कि यार भाई हमने तो MKM को वोट दिया था कराची का तहफ़्फ़ुज़ के लिए, कराची की प्रमोशन के लिए, कराची में जो अकरबा परवरी है उससे जान छुड़ाने के लिए, कराची में जो नाअहली देखी जाती है और वहाँ पे काम की यानी लोग समझ रहे हैं कोताही है सरकार की तरफ से, तो उस हवाले से MKM क्यों नहीं आवाज़ बुलंद कर रही। तो लेकिन ये है कि ये वाक़ईतन ऐसे इशूज़ हैं, बयानी दो बड़े हैं कि MKM की हमेशा से बल्कि बहुत अरसे से ये ख्वाहिश रही कि कराची एक या सूबा बन जाए या कम से कम उन्हें कराची की इंतज़ामिया में एक मेजर रोल मिले, कलीदी किरदार, और एक दौर में रहा भी उनके पास, तो वो उसका वो चाहते हैं कि वो वापस हमें मिले, वो बाउंस बैक करे, उनके पास वो इक़्तिदार आए और वो समझते हैं कि ये हमारी कम्युनिटी की ज़्यादा नुमाइंदगी है यहाँ। जबकि अब हमारे कुछ दोस्त जो जर्नलिस्ट वहाँ के दौरा करके हैं, तो वो कहते हैं कि हमने सिंध के अंदर ख़ासतौर पर अंदरून सिंध बड़ी तरक्की देखी, यानी इसके बरक्स के हम यहाँ समझते थे कि तरक्की नहीं है। जो बिलावल साहब ने तरक्की के दावों जी मैं वो कहने लगा हूँ ना, वो तो हवा में उड़ गई। मैं वो उसी तरफ आने लगा हूँ कि उन्होंने ऐसे इलाकों की भी निशानदेही की, और वो बाकायदा को लगी लिपटी वाले जर्नलिस्ट नहीं थे, कुछ ऐसे लोग गए थे जिन पे मुझे भरोसा है। लेकिन जब मैंने उन्हें क्वेश्चन किया व्हाट अबाउट कराची, तो उन्होंने ये कहा कि जी कराची के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि कराची पे वो फोकस इसलिए नहीं कर रहे कि पीपल्स पार्टी भी ये समझती है कि हमारा अभी तक जो वोटर है बड़ा वो अंदरून सिंध का है, तो इसलिए वहां पे ये दो कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशंस पाई जा रही हैं।
ٹھیک ہے. اب ایک مسئلہ تو ہوا ہے وہاں، دیکھیں نا ابھی اس مسئلے کا پس منظر دیکھیں، ماضی میں بلدیہ کی فیکٹری میں آگ لگی، اس کا الزام ایم کیو ایم کے بندوں پہ آتا تھا. پھر لوگ ایم کیو ایم والے بھی ان کے ویک پوائنٹس پکڑ لیتے ہیں کہ جی اس پارٹی کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں. جب عزیر بلوچ اس کا وہ ذکر کرتے ہیں کہ جی لیاری میں کن کو سپورٹ ملتی تھی، پیپلز پارٹی کے لیڈرز. پھر اس طرح کے معاملات میں پھر ہر ایک کی کمزوریاں ہوتی ہیں، وہ پھر ایکسپلائٹ کی جاتی ہیں، ان کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. لیکن میرا ذاتی خیال ہے کہ جیسے میں زرداری صاحب کو جانتا ہوں، انہیں ماضی میں بھی ایوان صدر میں ملا جب وہ پہلی مرتبہ صدر تھے، تو وہ تقریباً وہی بات کرتے تھے جو ابھی میرے بھائی نے جنرل غلام مصطفیٰ نے کی کہ گھر میں 7-8 بچے ہوتے ہیں، ناراض ہوتے ہیں تو سب کو ساتھ لے کے منانا پڑتا ہے. تو وہ بھی یہ بات کرتے ہیں اکثر زرداری صاحب کو، جب بھی کوئی لوگ ہمارے جرنلسٹ بشمول میرے ملے تو وہی کہتے ہیں جہاں پہ جھگڑا ہو، جہاں پہ کوئی تھوڑی آگ لگی ہو، وہ آگ بجھانی پڑتی ہے. بلدیہ کے بعد والٹن والا واقعہ بھی تو عجیب، میں کہتا ہوں یہ واقعات انتہائی افسوسناک ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں یقیناً کوئی ایسے ایلیمنٹ ہیں جو چائے نیرے کے پاس، یعنی دیکھیں یہ ایلیمنٹ صرف جنگیں آج کل صرف وہ نہیں ہوتی کہ جو صرف توپ کے ذریعے یا ایئر فورس کے ذریعے لڑی جائیں. یہ بھی جنگیں ہیں کہ اندرونی طور پہ آپ کو کمزور کر دیا جائے، فیکٹری میں آگ لگا دی جائے، کسی جگہ پہ آپ پروٹیسٹ مارچز کرا دیں. آپ دیکھیں نا ایران میں بھی تو یہ الزام لگایا جا رہا ہے نا کہ کہاں کی بیرونی ایجنسیوں نے کیا. اللہ ہمیں کچھ وہاں کے مبصرین کہتے ہیں کہ بیرونی ایجنسیاں نہیں انوالو، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے. تو ہمارے ہاں تو چونکہ ہمارے تو دشمنی بہت ہیں. پاکستان نے جب سے یہ ایٹمی طاقت بنا ہے تو ہمارے ہاں تو پتہ نہیں تب سے سازشیں ہو رہی ہیں کہ کسی طرح ان لوگوں کو ان کا سارا توازن بگاڑ دیا جائے، یا جن زی کو پروموٹ کر دیا جائے، کوئی اور جنریشن کھڑی کر دی جائے، بیانی کی جنگیں اتنی شدت اختیار کر جائیں کہ یہ اپنی ہی آگ میں بھسم ہو جائے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہماری حفاظت کی، اور ہمارے ہاں یہ ایسے ایلیمنٹ سینئر ایلیمنٹس بھی موجود ہیں کہ چیز جب ایک خاص وین اٹ کمز ٹو اے ہیڈ تو تھوڑی سی بھی عقل کے ناخن بھی لیتے ہیں. اب ہوش کے ناخن لیتے ہیں. اب ہوش کے ناخن ویسے زیادہ تر اس طرح کے واقعات ہو جانے کے بعد لیے جاتے ہیں نا. جی اب میں وہی کہنے لگا تھا، آپ نے میرے منہ سے بات چھین لی. یہ ہوش کے ناخن اس میں لیتے ہیں جب بات بہت زیادہ بگڑ چکی ہوتی ہے. بالکل. بریگیڈیئر صاحب سے جان لیتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب، ایک تو ہم ہوش کے ناخن تب لیتے ہیں جب جو ہے نا ناخن ہی بیچارے ٹوٹ جاتے ہیں، پانی سر سے نکل جاتا ہے، اوپر بلند ہو جاتا ہے، پھر ہم ہوش کے ناخن لیتے ہیں، آنکھیں تب کھولتے ہیں. پہلے تو ہم سوئے رہتے ہیں نا، خواب خرگوش میں بڑے مزے سے سوئے رہتے ہیں. کراچی کے مسلسل سانحات نے آپ کے خیال میں کیا اخلاقی اور سیاسی دباؤ بڑھایا ہے پیپلز پارٹی پہ، یا جیسے پہلے بھی چل پروگرام چل رہا تھا آگے بھی چلتا رہے گا؟ نہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آگے بھی اس سے زیادہ چل پروگرام. اچھا. کیونکہ دیکھیے ایک الیکشن کی اور گورننس کی سائنس اور اس کے میٹر کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اس کے اندر چیز یہ ہوتی ہے، سب سے پہلے آپ کے دیکھیں جو لوگ آئے اور جو اب ڈیسیژن میکنگ جو اب پولیٹیکل گورنمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، کیا وہ نیچرل میں کہوں گی. دوسری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی بات، آپ کو پیپلز پارٹی کا اگر نہیں پتا ہم سوچتے، لیکن آپ کو پیپلز پارٹی کا الیکشن لڑنے کا پتہ ہے کہ انٹیریئر میں سیف الرحمان صاحب انٹیریئر میں کس طرح کیا طریقہ ہے ڈیٹیل نہیں دیتے، لیکن وہاں پہ انٹیریئر میں سارا الیکشن ورشن پہ ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ ایم کیو ایم کی بات، کیا آپ کو یہ جو ایم کیو ایم کا لیڈر ہے اس کے اسٹیشن کے باہر اس پچھلے الیکشن میں بیلٹ پیپر پھٹے نہیں آئے پورے میڈیا آپ لوگوں نے کہتا، تو کیا یہ نیشنل، کیا یہ لوگوں نے آگے؟ تو پہلی بات ہوتی ہے تو وہاں کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، کیونکہ اخلاقیات نا. تو جب اخلاقیات ہی نہیں آپ کا تو آپ اخلاقیات کو دیکھتے. پچھلے دنوں آپ پیپلز تھے، میرے خیال میں آپ نے سوال کیے اور وہ کہتے کہ جی بریگیڈیئر صاحب آپ کی آواز کا بہت ایشو آ رہا ہے. میں معذرت کے ساتھ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ کی بات کو. میں اپنی ٹیم سے کہوں گی ذرا ریکنیکٹ کریں آپ کے ساتھ یہ ایشو. اب دیکھیے، ابھی دیکھیے ابھی آ رہی ہے. جی سر ابھی آ رہی ہے، پلیز کنٹینیو کریں. جی تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کے پروگرام میں پیپلز پارٹی کے لیڈر آئے تھے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم اس چیز کا بڑا سیریسلی نوٹس لیں گے اور کلپریٹس کو سزا دی جائے گی. جی جی ابھی مجھے بتائیے کہ کیا کوئی کلپریٹ پکڑا گیا ہے؟ دوسری بات یہ بہت بڑا، جس سے بھی بڑا واقعہ ہوا تھا اپنا بلدیہ فیکٹری. جی جی بالکل. آپ مجھے بتائیے، آپ بھی بہت نظر رکھتی ہیں، سیف الرحمان صاحب بھی بہت نظر رکھتے ہیں.
کیا اس کے جو کلپریٹ تھے جنہوں نے وہ کام کیا تھا جس میں 2 بھاگ کے انڈیا چلے گئے تھے، کیا وہ پکڑے گئے تھے؟ کیا یہ سامنے نہیں آیا تھا انکوائری میں کہ بھتے کے اوپر بھتہ دینے سے انکار کرنے پہ وہ فیکٹری جلائی گئی تھی؟ اس میں کوئی شک ہے؟ تو آپ بالکل درست. تو بات یہ ہے کہ اگر اس سے پہلے اس قسم کے جو واقعات ہوتے ہیں ان کو اب فیوچر میں تو دیکھتے ہی ہیں، لیکن ان کے کانسیکوینسز کو، ریزنز کو ماضی سے ریلیٹ کرنا پڑتا ہے. جو تو ایم کیو کی حکومت، اب آج ایم کیو ایم کہے کہ جی کراچی کو فیڈرل گورنمنٹ کے اندر دے دو، تو پاکستان میں اس وقت ایک بہت بڑا سانحہ ہو رہا ہے، اگر آپ کی نظر سے گزرا ہو، المیہ ہو رہا ہے، وہ ہے تیرا کے اندر. جی بالکل سر، ابھی اسی پہ ڈسکشن رہی ہے پروگرام کے پہلے حصے میں. جس طرح برف پڑ رہی ہے اور جو بچے اور بڑے اور بزرگ وہاں سے، کیا اس کے اوپر فیڈرل گورنمنٹ کی پروونشل گورنمنٹ کی کنسنٹریشن ہے؟ کون کرے گا؟ کون ان کو ریلیف دے گا؟ تو آپ کہتے ہیں اس کو فیڈرل گورنمنٹ کے اندر دے دو. اگر فیڈرل گورنمنٹ کے اندر دے دیں گے، کون سا آسمان سے تارے توڑ کے لے آئیں گے؟ آپ کون سے نئے لوگ لے آئیں گے جو کراچی کو بیٹر مینج کر لیں گے؟ ٹھیک ہے، کیا باقی علاقے مینج ہو رہے؟ آپ کا مطلب کہنے کی بات ہے، لیکن 1689 1679 روپے کا آپ کا سرکولر ڈیٹ کھڑا ہے جی. Who will pay for that؟ کون پے کرے گا؟ میں اور آپ پے کریں گے کہ کس طرح پے کریں؟ تو کہنے کا میرا مطلب ہے کہ باقی چیزیں فیڈرل پروونشل گورنمنٹ ٹھیک کر رہی ہیں. یہ کہہ دینا کہ یہ گھر میں ساتھ سر، اس کا مطلب یہ بھی سیاست کی جا رہی ہے، مطلب اس طرح کی سیاست جو ہے سیاست بھی بے مقصد کی جا رہی ہے، اس کا کوئی آبجیکٹو نہیں ہے. اشرف صاحب سے سیاست کا اگر آبجیکٹو ہو تو وہ ٹھیک ہوتی ہے، لیکن یہ تو صرف پوائنٹ اسکورنگ کی سیاست کی جاتی ہے جو کبھی پروڈکٹیو نہیں ہوتی. پوائنٹ اسکورنگ کی سیاست بالکل ٹھیک ہے. میں اشرف صاحب سے جان لوں. اشرف صاحب، جس طرح سے برگیڈی صاحب نے کہا کہ پوائنٹ اسکورنگ کی سیاست کی جا رہی ہے، ایم کیو ایم کو اس وقت پیپلز پارٹی کی ضرورت ہے کیونکہ وہ ایک لسانی جماعت ہے، اور پیپلز پارٹی کو بھی ایم کیو ایم کی ضرورت ہے کیونکہ وہ اس وقت سافٹ سندھی نیشنلسٹ جماعت بن چکی ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ ایسی صورت میں جب لسانیت پہ سیاست کی جاتی ہے، جس طرح سے برگیڈیئر صاحب کچھ پوائنٹس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اس کو دیکھا جائے، ان پوائنٹس پہ اگر سیاست کی جاتی ہے اور ہمیشہ سے نورا کشتی چلتی رہتی ہے، ادھر سے سٹیٹمنٹس آتی ہیں، ادھر سے پھر ایٹ دا اینڈ جو کچھ گیو اینڈ ٹیک پہ معاملات سیٹل ہو جاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ اب مسائل جو ہیں ان کا حل نکلے گا؟ کیونکہ ایسی صورت میں مسائل ہمیشہ پیچھے رہ جاتے ہیں، جو کور ووٹ بینک ہے دونوں سیاسی جماعتوں کا وہ پاس آ جاتا ہے. بہت شکریہ فائز جان. اس صورتحال کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھوڑا سا اپنا ڈیموکریٹک جو انفراسٹرکچر ہے اسے سمجھنا پڑے گا. ٹھیک ہے. پاکستان میں جو لوگ خود کو کمیونسٹ یا سوشلسٹ کہلاتے رہے ہیں، ہم نے دیکھا کہ ان میں سے اکثریت جو ہے وہ سوشلسٹ اور کمیونسٹ نہیں تھی. پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں جو لوگ کہتے تھے کہ ہم رائٹ ونگ کے ہیں، تو وقت پڑا تو پتہ چلا یہ رائٹ ونگ کے بھی نہیں نکلے. ٹھیک ہے. پھر ہم نے دیکھا تو جب وقت پڑا پتہ چلا کہ یہ تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے. پھر کچھ لوگوں نے خود کو کہا کہ ہم ڈیموکریٹس ہیں. تو آزمائش کے وقت میں کوئی ڈیموکریسی کسی کو یاد نہیں آتی، کانسٹیٹیوشن یاد نہیں آتا. ٹھیک ہے. تو ہمارے ہاں دیکھا یہ گیا ہے رجحان کہ ہر جگہ پہ ہر نظریے کے اوپر ایک فیک فیس والے لوگ جو ہیں وہ آگے آ جاتے ہیں. وہ اس گروہ کا پورا ایجنڈا جو ہے وہ ہائی جیک کر لیتی ہے. ٹھیک بات ہے. اب ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس نے تو ان نظریات کے ساتھ چلنا ہے. یہ سوسائٹی نے وہ جو بنائے ہوئے ہیں نظریات کے گروپ، ان کو سامنے رکھے ہوئے اپنی شکل بنانی ہے. تو جب اصل لوگ آگے نہیں آتے اور دوسرے لوگ آ جاتے ہیں نقلی چہرے والے، اور وہ ان کی جگہ لے لیتے ہیں، اور ان کے پاس یہ اسی طرح کی سچویشن ہے کہ کسی کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے اور وہ اس کے دوسرے لوگوں کے بیہاف پہ ڈیل کر رہا ہے. لیکن اشرف صاحب، اس وقت کراچی کے پاس خوش قسمتی سے کہہ لیں، بد قسمتی سے کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، آپشنز کیا ہے سندھ کے پاس، لوگوں کے پاس چوز کرنے کے لیے؟ کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے جو اس کے پیرل کھڑی ہے جس کو وہ ووٹ دے دیں گے؟ ایک وقت میں 17 سیٹیں پی ٹی آئی نے وہاں سے نکالنی تھی. ایم کیو ایم ہمیشہ ایڈجسٹ ہوتی ہے، ایڈجسٹ کیا جاتا ہے. اور تو کوئی ایسی پیر پگاڑا صاحب کی جماعت ہے یا کوئی ایسی سیاسی جماعت تو ہے نہیں کہ جو وہاں پہ پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دے سکے. پی ایم ایل این وہاں پہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہے ووٹ بینک کے حوالے سے. فائدہ میں اسی طرف آنا چاہ رہا تھا کہ جو کراچی کی صورتحال ہے نا، کراچی کے لوگوں کو امپاور کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہاں پہ ایم کیو ایم ایک عرصے تک جس طرح سے جیتتی رہی، اس کے پاس پاور بھی رہی ہر طرح کی، وہ فیڈرل سطح پہ بھی اتحادی رہی،
वहाँ पे सूबाई सतह पे भी इत्तेहादी हुकूमतों की रही, फिर कराची का नज़्म व नस्क उसके पास रहा, लेकिन उसने क्या किया उस दौर में भी हमने देखा कि कराची बेहतर नहीं हुआ। अब मसला यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास गवर्नेंस का एक इशू है, उसके पास गवर्नेंस अच्छी नहीं हो पा रही। उसकी वजह मैं और तरह से भी देखता हूँ कि जिस तरह से पीपल्स पार्टी को बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि एक फेडरल जमात है और उसे बांध के एक सिस्टम के अंदर रख दिया जाता है और उससे एक किरदार अदा करने की फिर डिमांड की जाती है। जब वो अपने किरदार से आगे जाके कुछ परफॉर्म करने की कोशिश करती है तो फिर किसी तरीके से उसे खींच लिया जाता है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मजबूरी ये है कि वो बता भी नहीं सकती कि अशरफ साहब आपकी जी आपकी, लेकिन सर जब 18 साल इख्तियार है, सर 18 साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस सूबे पे हुकूमत कर रही है, 18 साल से मुसलसल, 10 साल से मौजूदा सीएम साहब है वहाँ पे, फिर भी पीपल्स पार्टी मजबूर है, तो बेहतर है फिर घर में बैठ जाए, ना करे सियासत, आवाम को तो एटलीस्ट उनका हक आने दे। मैं आपकी जानिब बात हूँ अशरफ साहब, मैं ज़रा मियाँ साहब से जान लूँ, उतनी देर में आपके ऑडियो का इशू भी ज़रा फिक्स हो जाए। मियाँ साहब, ये जो शिद्दत से इस्तीफ़े मांगे जा रहे हैं, MKM की जानिब से भी कहा जा रहा है, जमात इस्लामी की जानिब से भी इसी तरह की कुछ बातें मिलती जुलती सामने आ रही हैं, आपके ख्याल में कराची को विफाक के कंट्रोल में दे देने का मुतालबा अवामी दर्द है या सियासी दबाव बढ़ाने के टैक्टिक्स हैं जो हमेशा सियासी जमातें यूज़ करती हैं? सियासत हमारे यहाँ इंतहाओं में चल रही है, असल में ये बुनियादी इशू है हमारा। ये बिल्कुल अशरफ शरीफ साहब ने तकरीबन उसी तरफ जा रहे थे बात। दरअसल बात यह है कि हमारे यहाँ पे इश्यूज ये नहीं है कि वाकई फेडरल गवर्नमेंट को देने से कोई मसाइल हल हो जाएंगे, तो ना कोई शायद संजीदगी से ये बात कहना चाह रहा है। और इस्तीफे भी जब मांगने वाले ये जानते हैं कि कोई भी शख्स, कोई भी फर्द, कोई भी पार्टी जब इक़्तिदार में होती है तो पाकिस्तान में तो ये रविश है ही नहीं कि भले कितना बड़ा सानेहा हो जाए कोई बासानी इस्तीफा दे देगा। ये कोई ना तो यूरोप है ना UK है, भले जमात के लोग शायद अगर इक़्तिदार में होते तो उनसे कोई तवक्को कर लेते लोग, लेकिन वो चूँकि अभी तो उस तरह इक़्तिदार में बाकायदा आए नहीं उस पोजीशन में कि जिस तरह बाकी दो पार्टीज नून लीग और पीपल्स पार्टी रही है, तो उस हवाले से मेरा ख्याल इस्तीफे का डिमांड भी एक शिद्दत में एक दबाव बढ़ाने का एक टैक्टिक है, एक तरीका है, एक सियासी टैक्टिक है। और सियासत में टैक्टिक्स चलते हैं, जंगों में भी चलते हैं, अमन में भी चलते हैं, सियासत में भी चलते हैं। हर पार्टी अपने आप को असर्ट करती है, हर पार्टी लीडर करता है असर्ट कि देखें जी। अब फिर देखें अपोजिशन का काम क्या होता है कि हुकूमत से कोई गलती हुई नहीं या हुकूमत की कोई कोताही हुई नहीं या कोई वाकया हुआ नहीं जिसपे हुकूमत बरवक्त काबू ना पा सके या उसके नुकसान का अजाला ना कर सके, तो ये इससे बड़ा क्या पॉइंट है मीडिया के लिए या ऑपोजिशन के लिए? तो ऑपोजिशन को तो ये पार्ट अपना प्ले करना चाहिए। अच्छी बात है कि अगर कहीं पे ऐसा सानेहा होता है और वो बार बार होता है तो ऑपोजिशन कह सकती है जी कि जैसे अभी मेरे भाई ने मुजफ्फर साहब ने कहा कि माजी में बल्दिया भी हो गया, फिर वो कौन सी आप जगह बता रही थी मेरे ज़हन से निकल गई जहाँ पे ये वाकया भी हुआ, वॉल्टन या बोल्टन मार्केट तो नहीं गालिबन। तो ये वाकया जब होते आ रहे हैं बार बार तो फिर इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कोताही, नेग्लिजेंस, बल्कि क्रिमिनल नेग्लिजेंस इन्वॉल्व है। और अगर टोल प्लाजा के सब लोग, कोई वहाँ इंस्पेक्टर, बिल्डिंग इंस्पेक्टर कोताही कर रहा है और बारहा कर रहा है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? बाहर के मुल्कों में पता क्या होता है, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट रिजाइन करता है और हेड ऑफ द डिपार्टमेंट सबसे ज्यादा आंसरेबल होता है। वो कहते हैं कि फिर तुम्हारी एडमिनिस्ट्रेशन में इतनी कमजोरी है कि तुम चीजों को सी थ्रू नहीं कर सकते कि तुम्हारे नीचे कौन से बंदे नाहल हैं, कौन से बंदे करप्ट हैं। वहाँ पे इखलाकियात पाई जाती हैं सर, हमारे सोसाइटी में नहीं है ना, मैं वही कहता हूँ। लेकिन अच्छी बात है यहाँ इतने लोग जान दे देते हैं, यहाँ पे कौन सी इखलाकियात? जैसे अभी IDP की आपने बात की, मुझे याद है कि वहाँ पे पहले तो 18-20 घंटे पता ही नहीं था ना कि मुराद अली शाह साहब कहाँ गायब हैं जब कराची का सानिया हुआ। उसके बाद मुराद अली शाह साहब वहाँ पहुँचे हैं और वहाँ पे पहुँच के वो वो बातें कर रहे हैं जिस तरह की, और उसके बाद जो स्टेटमेंट सामने आई है उनकी कि जी अभी हमें लॉन्ग टर्म प्लानिंग की जरूरत है। तो मुझे लगा कि जैसे खुदा न खासा एक मज़े का खेज उन्होंने बात कर दी है कि लॉन्ग टर्म, आपको 10 साल हो गए CM सिंध के तौर पे, कितना टाइम चाहिए मजीद आपको लॉन्ग टर्म प्लानिंग के लिए? देखिए जी, प्लानिंग का एक ढांचा मौजूद होता है। देखिए फायदा कोई ऐसी कोई मुश्किल की रॉकेट साइंस नहीं है, आपके पास पूरा सिस्टम मौजूद है। आग बुझाने के आलात लगे होते हैं बिल्डिंग्स में, बिल्डिंग 70 फुट से ऊपर नहीं जा सकती, बिल्डिंग
50 फुट से ज्यादा चौड़ी नहीं हो सकती, पार्किंग इतनी होगी, इसमें इतने हाइड्रेंट्स होंगे, इसमें इतने एग्जिट्स होंगे, ये सारे प्लान्स मौजूद हैं। किसी नए कानून की या किताब की जरूरत नहीं है। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। आप उस पे अमल दरामद तो आपने कराना है ना। अमल दरामद बिल्कुल सही कह रहे हैं। 2024 में एक ऑडिट रिपोर्ट आई थी केएमसी की, आपको याद होगा। जी। ब्रिगेडियर साहब आपके लिए भी है, उस पर कोई अमल दरामद नहीं करवाया गया। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक आई चंडीगढ़ रोड, शहर फैसल, शहर कायदीन की 266 इमारतों का फायर सेफ्टी ऑडिट किया गया था। केएमसी रिपोर्ट में ये इंकशाफ हुआ था कि 200 से ज्यादा इमारतों में आग बुझाने के हालात मौजूद ही नहीं है और 62% इमारतों में इमरजेंसी एग्जिट ही मौजूद नहीं है, जबकि 70% इमारतों में बिजली की वायरिंग गैर मयारी है। सर 266 में से सिर्फ 90 इमारतों में फायर अलार्म और स्मोक डिटेक्टर्स मौजूद ही नहीं है। तो ये तो सूरत हाल है इस वक्त हमारे कराची की। आपके ख्याल में पीपल्स पार्टी को मौजूदा सिचुएशन को संभालने के लिए ब्रिगेडियर साहब कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, और ये जो इस सिचुएशन को संभालने के लिए कुछ सियासी स्पेस देनी पड़ेगी दूसरी सियासी जमातों को, या हमेशा की तरह सिंध हुकूमत इस बहरान को सियासी महारत से अब की दफा भी टाल लेगी? वो तो आप मुराद अली शाह साहब ने बता दिया ना कि हमें लॉन्ग टर्म प्लानिंग की जरूरत है। उस लॉन्ग टर्म प्लानिंग के लिए उन्होंने मैसेज ये दिया है कि अगले 3-4 जो टेन्योर है वो भी हमने गुजार दें, क्योंकि हमने प्लानिंग करनी है। ठीक है, हाँ, 3-4 टेन्योर प्लानिंग के लिए, उसके बाद 5-6 टेन्योर थोड़ा सा इंप्लीमेंट करने के लिए, उसके बाद 3-4 में हम प्लानिंग करेंगे और अगले 3-4 में हम इम्प्लीमेंट करेंगे। तब तक 300 प्लाजे भी जल चुके होंगे ब्रिगेडियर साहब। जब 300 प्लाजे जल चुके होंगे, मेरे मुंह में खाक, मैं कोई मजाक नहीं कर रहा। और कराची जो है वो पानी से भर गया होगा, क्योंकि जब ज्यादा बारिश होती है तो ज्यादा पानी आता है, आपको बताइए। असल में बात ये फैजा, ये तमाम चीजें जो है ना वर्किंग की, मुझे होता है, मैं आपसे वैसे तो एक किताब है वाई नेशंस फेल जी, और सैफुर रहमान साहब ने पढ़ी, वो 15 साल की रिसर्च के बाद 2014 में वो किताब आई थी। ठीक है। और उसमें एक लफ्ज इस्तेमाल किया था जो मैं आपके गोशगुजार करूंगा, और उसमें बाकी तो बहुत सारी चीजें थी, लेकिन उसने कहा था कि जिस मुल्क के अंदर वो ब्यूरोक्रेसी में ताल्लुक रखती थी, लीडरशिप से भी ताल्लुक रखती थी और इंस्टीट्यूशन से भी ताल्लुक रखती थी, उन्होंने कहा था जिस मुल्क के अंदर ये तीनों एक्सट्रैक्टिव लीडरशिप होगी, एक्सट्रैक्टिव लीडरशिप होगी, जिसका मतलब ये था कि वो लोगों के हकूक छीन के, लोगों की फैसिलिटीज छीन के, लोगों के राइट छीन के, लोगों के पैसे छीन के, एक्सट्रैक्ट करके अपनी जात के लिए इस्तेमाल करेगी, वहां पे कोई प्लानिंग जो है वो कारआमद नहीं होती, ठीक फेलियर होती है। बिल्कुल सही बात कर रहे हैं आप सर। उसके अलावा और बहुत सारी चीजें थी, वो 15 साल की रिसर्च के बाद वो किताब लिखी। सर प्रॉब्लम ये है, रिसर्च भी हमारे सामने है, हमारे सामने मसाइल का हल भी है, ऐसा नहीं है कि हल नहीं है, लेकिन हमारी नीयतें साफ नहीं है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया ब्रिगेडियर साहब, वरना आपसे मैं मजीद डिटेल में बात करती। बहुत शुक्रिया मियां सैफुर रहमान साहब आपका, ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब आपका, अशरफ शेख साहब आपका मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, ऐसा नहीं है कि मसाइल के हल मौजूद नहीं है, हल मौजूद हैं, मसाइल के हल को हल करने के लिए नीयत मौजूद नहीं है। अगर नीयतें ठीक हों तो मसाइल के हल ना भी हों तो निकल आते हैं। बहरहाल आज के प्रोग्राम से दीजिएगा इजाज़त, बशर्ते ज़िंदगी आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।